अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम नमाज की अहमियत के बारे में जानेंगे इस लोग वीडियो में कि नमाज हमारे लिए कितनी अहम है, क्योंकि अल्लाह ताला ने ये हम पर फ़र्ज़ की है। अल्लाह ताला ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज के सफ़र पर थे तो अल्लाह ताला ने 3 तोहफ़े अता फ़रमाए। पहली उसमें नमाज थी। पहले हमें 50 नमाज़ों का हुक्म था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कम कराकर 5 तक कर दी। और यहाँ तक आया है हदीसों में कि जो बंदा 5 वक्त की नमाज सही तरीके से सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसको 50 वक्त की नमाज का सवाब अता फरमाएंगे। तो चलिए जानते हैं नमाज की अहमियत। शुरू करते हैं। लफ्ज़ सलात के मायने और मफ़हूम। नमाज के लिए कुरान मजीद में सलात का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, यानी अरबी में नमाज के लिए लफ्ज़ सलात अस्सलात का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। अरबी में नमाज को अस्सलात कहते हैं, जिसके अरबी और अबरानी में दुआ के मायने हैं। इसलिए नमाज की लफ्ज़ी हकीकत अल्लाह ताला से दरख्वास्त और इल्तिजा है, यानी कहीं पर और अरबी में दुआ भी आई है कि हम अल्लाह ताला से इल्तिजा और दरख्वास्त कर रहे हैं नमाज के ज़रिए। इसलिए लफ्ज़ी हैसियत के मुतालिक हज़रत शहाब अलीदीन सदहेरी रज़ियल्लाहु फरमाते हैं कि सलात के लग़वी मायने दुआ हैं। वो नमाजी जब नमाज पढ़ता है तो वह अपने तमाम आज़ा और जवारा के साथ अल्लाह ताला को पुकारता है। गोया इसके लिए इसके तमाम आज़ा ज़बान बन जाते हैं, जिसके साथ बंदा ज़ाहिर और बातिन में इसको पुकारता है, यानी अल्लाह ताला को पुकारता है नमाज के ज़रिए से। इसके ज़ाहिरी हालत भी गिरिया वज़ारी और खसूस में नियाज़मंद साइलों की तरह गिड़गिड़ा कर मांगते हैं। अपने बातिन की शरीक हैं। बस जब वो सरापा दुआ बनकर रब जलाल की पुकारेगा तो वह अपने बंदी की दुआ को ज़रूर सुनेगा, क्योंकि इसने वादा फरमाया है, अदऊनी अस्तजिब लकुम, तुम मुझे पुकारो मैं ज़रूर तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। याद रहे कि नमाज वो इबादत है जिसकी बदौलत सालिकीन इब्तिदा इंतहा तक रूहानी सफ़र तय करते हैं और बुलंदी से बुलंद मर्तबे तक पहुंच जाते हैं। और नमाज में पूरा सल्लुक इलाही अल्लाह दोहरा लिया जाता है। मसला सालिकीन के लिए तिहारत के कायम मुकाम तौबा है। क़िबले रुख होने का कायम मुकाम शेख तरीक़ की इलायत है। क़याम में सलात का कायम मुकाम मुजाहिद है, नफ्स है। तिलावत कुरान का कायम मुकाम ज़िक्र करना है। रुका का कायम मुकाम सूफिया और आजिज़ा अलकसार है। सजदों का कायम मुकाम मारफत नफ्स है। यही वजह है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो इलत मेरी आँखों की ठंडक नमाज है, यानी मेरी सारी राहत नमाज में है। इसी वजह से अहल इस्तकामत को नमाज को सुकून क़ल्ब दिया है। ये तहक़ीक़ मुसलमानों ने फला पाई जो अपनी नमाज में खुशू करने वाले हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इब्न आदम सजदे की आयत पढ़कर सजदा करता है तो शैतान अलग होकर रोता है और कहता है कि इसको सजदे का हुक्म हुआ, इसने सजदा किया, इसके लिए जन्नत है, और मुझे सजदे का हुक्म हुआ, मैंने इनकार कर दिया, अब मेरे लिए दोज़ख है। यानी जब हम अल्लाह के बंदे सजदा करते हैं तो शैतान अलग होकर रोता है और कहता है कि अल्लाह ताला ने बंदों को सजदे करने का हुक्म दिया तो इसने सजदा किया और इसने जन्नत पा ली, और जब अल्लाह ताला ने मुझे आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया था तो मैंने इनकार कर दिया और मैं दोज़ख का मुस्तहिक हो गया। हज़रत अली बिन अब्दुल्लाह बिन अब्बास 1000 सजदे करते थे। कसरत सजूद के बाइस लोग उन्हें बहुत सजदा करने वाले कहते थे। अबू हरीरा फरमाते हैं कि बंदा सजदा करते वक्त अल्लाह के बहुत करीब हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन बंदे के अमाल में से सबसे पहले नमाज का हिसाब होगा। अगर नमाज में पूरा उतरा तो कामयाबी और निजात पाएगा, और नमाज पूरी ना हुई तो वो खाइब व खासिर होगा। अब्दुल्ला बिन सलाम कहते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घरों पर किसी किस्म की तंगी पेश आती, इनको नमाज का हुक्म फरमाते। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब किसी के घर में कोई तंगी पेश आती तो आप उनसे कहते कि नमाज पढ़ें।
حق تعالی شانہ نے فرمایا جو 5 وقت کی نماز کا اہتمام کرے گا تو میں اس کو اپنی ذمہ داری پر جنت میں داخل کروں گا۔ سبحان اللہ۔ نمازیں جنت کی چابیاں ہیں اور نماز کی چابی طہارت ہے، یعنی نماز جنت کی چابیاں ہیں اور نماز جنت کی چابی طہارت ہے، یعنی ہماری پاکی، ہمیں پاک رہنا بھی بہت ضروری ہے۔ یعنی جنت کا دروازے کا تالا اسی کے لیے کھلے گا جو نمازی ہوگا، بے نمازی کے لیے جنت کا دروازہ کھل نہیں سکتا، کیونکہ اس کے پاس نماز کی صورت میں چابی ہی نہیں ہے۔ اسلام کی اطاعت نماز ہے۔ نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ اب کچھ پوائنٹ ہے جو ہم بتاتے ہیں، جیسے نمبر 1، اسلام کی علامت نماز ہے۔ نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ نمبر 3، سب سے پسندیدہ عمل اللہ کے نزدیک وہ نماز ہے جو وقت پر پڑھی جائے، یعنی اللہ تعالیٰ کو وہ نماز بہت زیادہ پسند ہے جو وقت پر پڑھی جائے، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم نماز کو وقت پر ادا کریں۔ نمبر 4، جو مسلمان 5 وقت نماز کا اہتمام کرتا ہے تو شیطان اس سے دور بھاگتا ہے۔ نمبر 6، نماز پڑھاؤ گویا کہ شہزادہ کا دروازہ کھٹکھٹانا اور باقاعدہ کہ جو دروازہ کھٹکھٹاتا ہے کھلتا ہی ہے، یعنی نماز ایسی ہے کہ ہم جب نماز پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں، اور ظاہر سی بات ہے جب ہم کوئی دروازہ بار بار کھٹکھٹائیں گے تو وہ دروازہ ضرور کھلے گا، تو انشاءاللہ ہمارا بھی دروازہ ضرور کھلے گا جنت کا۔ نماز دل کو نورانی بنانے کا ذریعہ ہے۔ انیس رضی اللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری سانس باقی تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما رہے تھے کہ میں تمہیں نماز کی دیکھ بھال کی نصیحت کرتا ہوں، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پرواز کر گئی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت قریب تھا تو تب بھی آپ نے سب سے پہلے نماز کا حکم فرمایا اور کہا کہ میں تمہیں نماز کا حکم دیتا ہوں کہ نماز اپنی قائم رکھنا۔ فضائل نماز احادیث کی روشنی میں، اور دیکھو نماز قائم کرو دن کے دونوں سروں پر اور کچھ رات کے گزرنے پر، در حقیقت نیکیاں برائی کو دور کرتی ہیں کہ ایک یاد دہانی ہے ان لوگوں کے لیے جو خدا کو یاد رکھتے ہیں۔ یعنی نماز قائم رکھو دن کے شروع حصے میں، جیسے ظہر اور عصر کی نماز دن میں ہوتی ہے اور رات کے حصے میں جیسے عشاء کی نماز رات میں ہوتی ہے اور فجر کی نماز بھی ہلکا سا دن ہوتا ہے، اس میں نماز پڑھنا گناہوں کا کفارہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود کی روایت ہے کہ ایک آدمی نے ایک عورت کو بوسہ لیا، پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے یہاں تک کہ مذکور بالا آیت نازل ہوئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلا کر یہ آیت سنائی۔ اس نے دریافت کیا کیا یہ میرے لیے خاص ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ سارے لوگوں کے لیے عام ہے۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک وقت کی نماز پڑھنے کے بعد دوسری نماز پڑھنے سے کے درمیان اوقات کے گناہ کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یعنی جیسے ہم نے ظہر کی نماز پڑھ لی تو عصر تک کی نماز کے درمیان جو اگر ہم سے کوئی گناہ ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دیتے ہیں۔ جماعت کی نماز کی فضیلت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جماعت کی نماز اکیلی نماز سے 76 درجے افضل ہے۔ یعنی یہ آدمیوں کے لیے ہے، مردوں کے لیے ہے کہ جو نماز مرد بنا جماعت کے پڑھتے ہیں، اگر وہ جماعت کے ساتھ پڑھیں گے تو 76 گنا افضل ہے اکیلے نماز پڑھنے سے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب بھی کیجیے۔